अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम यूनिवर्सिटी टाइम में शाकिर अली आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, यकीनन मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। हमारा आज मौजू है एजुकेशन के हवाले से कि किस तरह हायर एजुकेशन हमारा बेहतर हो सकता है, उसका तरीक़ेकार क्या हो सकता है। उस पर मज़ीद गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मेरिटोरियस डॉक्टर रुखसार अहमद साहब हमारे दरमियान मौजूद है कराची से, और हमारे दरमियान मौजूद हैं सर अतौला शाह साहब, वाइस चांसलर हैं आप इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी क़ुराक़रम गिलगित। और यकीनन गुफ्तगू होगी मायानाज़ शख्सियत से, हमारे दानिश्वर हैं और जितनी भी गुफ्तगू करें वो कम है, इसलिए कि इनके जो अल्फाज हैं, जो लफ्ज़ों के मोती हैं, यकीन हमारे लिए रहनुमाई बनेंगे। प्रोफेसर डॉक्टर रुखसार साहब, आपको और सर को यकीनन सलाम मोहब्बत, सलाम अकीदत पेश करेंगे, और साथ में एक सवाल अहम आपकी जानिब कि इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि हर एजुकेशन यकीन अपना काम कर रहा है, हर जगह पर यूनिवर्सिटी अपने काम कर रही है, और हर यूनिवर्सिटी की कोशिश यही होती है कि वो रैंकिंग में भी शामिल हो, इंटरनेशनल लेवल पर भी। तो आप क्या समझते हैं कि इस वक्त हम लोग जो पाकिस्तान में इस वक्त यूनिवर्सिटियां मौजूद हैं, टॉप 10 में भी हमारी यूनिवर्सिटियां शामिल होने जा रही हैं या हो सकती हैं, क्या समझते हैं कि कौन सी यूनिवर्सिटी टॉप करेगी या उस लेवल पर आएगी जिसको हम कहें कि हाँ ये बेहतर यूनिवर्सिटी है जो अपना काम सही कर रही है? अस्सलाम वालेकुम शाकिर अली साहब और डॉक्टर शाह साहब, क़ुराक़रम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर। पहली बात तो शुक्रिया आपका कि आपने हमें इनवाइट किया और इस अहम टॉपिक पर बात करने का मौका दिया। जहाँ तक आपने यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग की बात की, तो पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ बहुत अच्छा काम कर रही हैं, और जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं और जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, एक तो पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज़ बहुत नई कायम हो रही हैं, और जो पुरानी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बेहतर काम कर रही हैं और अपनी क्वालिटी को इन्हांस कर रही हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। दूसरी बात, जहाँ तक इंटरनेशनल रैंकिंग की बात है, तो जो यूनिवर्सिटीज़ इंटरनेशनल रैंकिंग में आ रही हैं वो उनकी अगर आप इस्टेब्लिशमेंट देखें, यानी उनको कायम हुए हुए देखें, तो 200, 300, 400 साल, 500 साल पुरानी यूनिवर्सिटीज़ हैं। अभी तो पाकिस्तान को बने हुए कितना टाइम हुआ ये आपको पता है, फिर पाकिस्तान बनने के बाद ही यूनिवर्सिटीज़ बनी हैं। तो पाकिस्तान की जो यूनिवर्सिटीज़ अभी काम कर रही हैं वो बहुत बेहतर कर रही हैं, और टॉप 10 या टॉप 50 में तो मैं नहीं कहूँगा कि अभी, चूंकि टॉप 10 और टॉप 50 में ज़ाहिर बात है जो 400 साल 500 साल पुरानी यूनिवर्सिटी हैं उनके कहीं नाम नजर आते हैं, और डेवलप कंट्री है पाकिस्तान में, बहरहाल डेवलपिंग कंट्री है। तो लेकिन ये कि अगर आप ये कहेंगे कि यूनिवर्सिटी का मियाद, तो स्टैंडर्ड बहुत अच्छा होता जा रहा है और काम कर रहे हैं, और जो वाइस चांसलर साहिबान हैं मैं इनको अप्रिशिएट करूंगा कि जितना अच्छा काम ये कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग जो आते हैं ये बहुत कंपटीशन के बाद, ये चूंकि बुनियादी तौर पर प्रोफेसर होते हैं, एकेडमिक्स में इन्होंने काम किया होता है, रिसर्च में काम किया होता है, तो ये तो वो जेम्स हैं, वो यानी जवाहरात हैं जो आपके मुल्क के हैं और एसेट हैं। एजुकेशनिस्ट जो होते हैं उनका जो काम है वो पाकिस्तान की डेवलपमेंट को बेहतर करना है, पाकिस्तान के अंदर प्रोस्पेरिटी के लिए काम करना, क्योंकि यूनिवर्सिटीज जो हैं वो एक ऐसा इदारा है कि जहां पर यूथ आती है, आपकी नौजवान नस्ल आती है जो मुस्तकबिल का मेमार है, जो आने वाले वक्त का जो है ना वो उनके पास बागडोर होगी। तो आपको ऐसी कौम तैयार करने की जरूरत है कि जो बाकिरदार हो, ईमानदार हो। तो जहां हमें यूनिवर्सिटीज में हम प्रोफेशनल एजुकेशन देते हैं, जहां बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का डिसिप्लिन है, जहां लॉ का डिसिप्लिन है, मेडिकल का डिसिप्लिन है, इंजीनियरिंग का है, कंप्यूटर साइंस का है, और अदर साइंसेज, सोशल साइंसेज जो हैं, तो वहां मैं समझता हूं सबसे ज्यादा जरूरत इस बात की है यूनिवर्सिटीज में कि वो ऐसे लोगों को तैयार करें जिनका करेक्टर बिल्डिंग पे काम हो, जिनको ईमानदारी, देखिए ना हमारी कौम बहुत अच्छी कौम है, बड़े बासलाहियत लोग हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें हमें आए दिन सुनने को मिलती हैं। तो हमें किस तरीके से वो चैलेंजेस जो है हम उनसे कैसे मुकाबला करें। मैं समझता हूं कि इस वक्त यूनिवर्सिटीज में बच्चों को ईमानदारी का सिखाने का और ईमानदारी पर चलने का उनका किरदार, देखें दो चीज होती है, तालीम और तरबियत। तालीम तो दे रहे हैं, किताबें पढ़ा रहे हैं, ट्रेनिंग भी हमें जरूरत है उनके कैरेक्टर बिल्डिंग की,
کہ وہ کیا جائے. میرا اپنا خیال یہ. بہت زبردست آپ نے عمدہ بات کی ہے. اور ہمارے درمیان اس وقت موجود ہیں گلگت بلتستان پاکستان قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے سر عطا اللہ شاہ صاحب. سر بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا, اور یقیناً ہم گفتگو سن رہے تھے ڈاکٹر رخسار احمد صاحب کی. سر اب پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کی جو قراقرم یونیورسٹی ہے, ہم چاہیں گے تھوڑا اس حوالے سے بتائیں کہ اس وقت آپ کی یونیورسٹی کیا کیا خدمات سر انجام دے رہی ہے, اور آپ بحیثیت وائس چانسلر آپ اس میں کیا کردار ادا کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ہمارے انتہائی محترم دوست ڈاکٹر رخسار صاحب اور جناب شاکر صاحب, آپ سب کا شکریہ کہ ہمیں ایک دور افتادہ یونیورسٹی میں ہم بیٹھے ہیں اور آپ کو ہمارا خیال آ جاتا ہے. دس از ویری گڈ. میں تھوڑا اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ قراقرم یونیورسٹی 2002 میں ہمارے جو صدر تھے اور جنرل پرویز مشرف کی خصوصی کمال مہربانی سے ایک پریزیڈنشل آرڈیننس کے آرڈر کے اندر بن گئی تھی. اور اس وقت اس جامعہ میں چند سو لوگ تھے, 175 یا 200 لوگ تھے, اور ایک پرانی کالج کی بلڈنگ میں جو ہے وہ جامعہ شروع کیا گیا. اور اس میں جو ہے زیادہ تر لوگ بھی نہیں مل رہے تھے. آج الحمدللہ اس یونیورسٹی میں 7,500 اسٹوڈنٹس ہیں, اور اس میں اللہ کے فضل سے 4 فیکلٹی ہے, 5ویں فیکلٹی ہم انجینئرنگ کی بنا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے 3 سب کیمپسز ہیں مین کیمپس کے علاوہ, ہنزا, چلاس اور غزر میں. تو الحمدللہ میں ڈاکٹر رخسار صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ دیکھیں ہمیں یہ سمجھنا ہوگا شاکر صاحب کہ ایک جامعہ کی ایک معاشرے میں کردار کیا ہے, اور اس کردار کو ہم کس طرح نبھا رہے ہیں, اور جو لوگ اس میں آگے جا رہے ہیں ان کی کیا کاوش اس میں شامل ہے. تو عمومی طور پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جی کسی بھی جامعہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ تعلیمی تدریس اور علم کو, تعلیم و تدریس کے سلسلے کو ایک نسل سے دوسری نسل تک بڑھائے. اور دوسرا کام جامعات کا یہ ہے کہ وہ علم کے نئے زاویوں کو تلاش کرے تحقیق کے ذریعے. علم کے جس کو ہم کریشن آف نالج کہتے ہیں, اور اس علم کی جو نئے زاویے ہیں یا نئی تحقیق ہے, اس کے ذریعے انسان کے افادے اور انسان کی بہتری کے لیے اور ان کے مسائل کے لیے دیر پا حل نکالے. اور تیسری بات یہ ہے کہ یونیورسٹی معاشرے کو یا معاشروں کو مستقبل کی بصیرت فراہم کرے. تو یہ 3 بڑے کام ہے کہ کوالٹی ایجوکیشن, ریسرچ اینڈ ڈائریکشن اینڈ ویژن فار دی فیوچر آف نیشنز. آپ دیکھیں جب بھی کوئی اکنامک کرائسس آتا ہے, جب بھی کوئی اکنامک پالیسی بنتی ہے امریکہ میں, یورپ میں, تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں کے جو پریزیڈنٹس ہیں دے ریفر ٹو دی یونیورسٹیز آف دوز نیشنز. وہاں سے ان کو تھنک ٹینک جو ہے وہ ایک ڈائریکشن پرووائڈ کرتا ہے. ہماری جو وہاں گلگت بلتستان میں ایگزیکٹلی یہی ترجیحات رہی. پچھلے 3.25 سال سے میں وائس چانسلر ہوں کہ پہلے تو تعلیم کے معیار کو بڑھایا جائے, اس کو بہتر کیا جائے, اور اس کو اس قابل بنائے کہ جب ہمارے فارغ التحصیل طلبہ طالبات ہے وہ پوری قوم اور انٹرنیشنل لیول پہ وہ مسابقت کے ایک عمل میں سے گزرے اور وہ کامیاب ہو. دوسرا یہ ہے کہ ہم ایک ایسا ریسرچ کلچر بنائیں جس میں ہم گلگت بلتستان کو درپیش مسائل اور چیلنجز پہ بات کریں. ظاہر ہے ہم اس وقت ڈرون ٹیکنالوجی پہ تو بات نہیں کر سکیں گے, ہمارے لیے شاید آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ کام کرنا اتنا آسان نہ ہو, لیکن ہم جو امپورٹنٹ ایریاز ہے جس طرح کلائمیٹ چینج ہے, کلائمیٹ اڈاپٹیشن ہے, فلڈز ہیں, اس کے علاوہ اس وقت جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے, منرالوجی ہے, ایکو ٹورزم ہے, ان پہ ہم کام کریں اور وہ جو چیلنجز ہمیں درپیش ہے اس پہ. چوتھی ہم نے جو کوشش کی, چونکہ میں پرسنل انجینئر ہوں تو میری بڑی خواہش تھی کہ میں وہاں انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ایجوکیشن کا اجرا کروں, اور الحمدللہ ہم نے فیکلٹی آف انجینئرنگ بنائی ہے جس میں فی الحال ہم سول انجینئرنگ ٹیکنالوجی اور مائننگ انجینئرنگ کے پروگرام آفر کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں جس طرح رخسار صاحب نے فرمایا کہ یونیورسٹیز کی جو ارتقائی عمل ہے ان کی ڈیولپمنٹ کا وہ ایک بتدریج ہوتا ہے. کوئی بھی یونیورسٹی 10 سال میں یا 5 سال میں یا 25 سال میں دنیا کی چوٹی کی یونیورسٹی کبھی نہیں بن سکتی. اس کے لیے ایک تدریجی عمل ہے, ایک ایوولوشن پروسیس ہے, اور اس ایوولوشن یا ارتقائی عمل میں
सब लोग, तमाम वाइस चांसलर, तमाम फैकल्टी, तमाम स्टाफ कंट्रीब्यूट करता जाता है और आहिस्ता आहिस्ता ये जो है आगे की तरफ जाता है। आज से 5 साल 10 साल पहले आप देखते हैं कि पाकिस्तान की कोई भी यूनिवर्सिटी टॉप 500 यूनिवर्सिटी में नहीं थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी मतलब काफ़ी यूनिवर्सिटियाँ उसमें आ रही है, जो हमारे लिए, सबके लिए एक सरमाया इफ्तिखार है कि हमने अपने आप को डेवलप किया और HEC ने इसमें एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया। तो हमें इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में हम ये देख रहे हैं कि इंशाल्लाह वक्त के साथ हमारे और बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ भी इस रैंकिंग के अमल में जाएंगे और इंशाल्लाह बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ जो है वो टॉप 500 में शामिल होती जाएंगी। सर अताउल्लाह शाह साहब, एक और हम चीज़ मालूम करना चाहेंगे कि इस वक्त कराकरम यूनिवर्सिटी है, गिलगित में भी है, बल्तिस्तान में भी है, बहुत जगहों पे यूनिवर्सिटी है। तो एक सवाल ये बनता है कि क्या वजह है कि जो इस वक्त यूनिवर्सिटियाँ सिर्फ आपकी तरफ यूनिवर्सिटियाँ बनी हुई हैं, वो अपना किरदार अदा कर रही हैं, वो पाकिस्तान लेवल पर रैंकिंग में अच्छे उस पर आ रही हैं रैंकिंग में, आप समझते हैं? देखिए, एक तो ये है कि ये रैंकिंग का जो सिलसिला है ना, इसमें भी काफी बहुत सारे लोगों ने एतराज़ात उठाए हैं। इस वक्त दुनिया में जो है 3 या 4 टाइम हायर एजुकेशन रैंकिंग है, QS रैंकिंग है और शंघाई वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज रैंकिंग है, जो बहुत ज्यादा जिसको हम ज्यादा मशहूर समझते हैं, और उसके मुख्तलिफ मेट्रिसेस या मेजरमेंट या पैमाइश के मुख्तलिफ जाविये हैं। और ये भी है कि अगर एक टाइम हायर एजुकेशन एक को टॉप 10 में कहता है तो दूसरा, तो ये तो रैंकिंग बजाते खुद काफी इसके अंदर सवालात उठ रहे हैं। पाकिस्तान के हवाले से 2017, 18, 19 तक ये रैंकिंग का सिलसिला चलता रहा और अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी रैंकिंग में हर साल आगे आते रहे। लेकिन इस सिलसिले को पिछले 3 सालों से मुअख्खर किया गया क्योंकि इस रैंकिंग के हवाले से काफी सारे सवालात उठ रहे थे। मेरी नजर में अगर किसी यूनिवर्सिटी का रैंकिंग आप देखना चाहते हैं तो आप ये 3-4 चीजें देखें कि उनके अंदर एक तो ये है कि आपके कितने प्रोग्राम्स जो इस वक्त एक्रेडिटेशन काउंसिल के साथ है वो कितने एक्रेडिटेड है। मिसाल के तौर पे अगर आप 15 डिग्री प्रोग्राम ऑफर कर रहे हैं और उसमें से 10 मुख्तलिफ काउंसिल्स के ज़ेर नगीन है, ज़ेर निगरानी है, तो क्या वो उनको अप्रूव किए हुए हैं, उन्होंने इसको एक्रेडिट किया हुआ है। एक तो जाविया ये है। दूसरा जाविया ये है कि आपकी यूनिवर्सिटी में PhD फैकल्टी जो है वो कितनी है और वो कितनी तहकीक कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे अल्लाह के फजल से हमारे पास इस वक्त 80 के करीब PhD फैकल्टी है, जो आधे से ज्यादा है। और पिछले साल हमने 350 जो है रिसर्च पेपर लिखे हैं हमारी फैकल्टी ने, और एट एन एवरेज हर फैकल्टी ने 3, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भी पिछले साल 4 या 5 पेपर पब्लिश हुए हैं। तो एक जाविया तो ये है एक रैंकिंग का जाविया ये है कि आपके कितने ग्रेजुएट्स जो है वो फारिग तहसील होने के बाद वो जॉब्स में जाते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप या खुद रोजगारी की तरफ जाते हैं। जो बड़े अच्छे इदारों में ये अगर हम टॉप स्कूल्स की बात करते हैं तो वहां पे ये बात ज्यादा बेहतर है, इसलिए कि वहां जो उनकी पढ़ाई है, तो हम जो यूनिवर्सिटियां हैं, दूर दराज की यूनिवर्सिटियां, हम हमेशा इन अच्छी यूनिवर्सिटियों को बेंचमार्क करते हैं, उनको अपना फॉलो करते हैं और कोशिश ये होती है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमने सर्वे किया तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि हमारे जो 70% ग्रेजुएट्स जो है वो इस वक्त एम्प्लॉयड है। कुछ सारे इस तरह नहीं है कि सारे ऑफिसर्स हैं, कुछ एम्प्लॉयड है, कुछ अंडर एम्प्लॉयड है, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत खुशी की बात है कि 70% या उसके लगभग हमारे जो ग्रेजुएट्स है वो एम्प्लॉयड है। इस वक्त कराकोरम यूनिवर्सिटी से कम बेश 10 या 11,000 स्टूडेंट फारुग तहसील हुए हैं। तो इसमें आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 8,000 अगर उसमें से एम्प्लॉयड है और वो पाकिस्तान की और दुनिया की तो मेरे ख्याल में तमाम यूनिवर्सिटीज़ की कोशिश होती है और उनकी बड़ी कसीर तादाद में स्टूडेंट्स जो एम्प्लॉयड होते हैं और वक्त के साथ साथ उनके जो एम्प्लॉयमेंट के जो लेवल्स हैं वो भी बढ़ते जाते हैं। तो इंशाल्लाह ये हमारा, क्योंकि अभी जो मैं एक बड़ी ज़रूरी इकरार साहब, अपना रुखसार साहब भी इस पे बात करेंगे। शाकिर साहब देखें, हमें एक बात समझनी होगी कि यूनिवर्सिटी सिर्फ एक बेरोजगार ग्रेजुएट पैदा न करे,
یہ پرسپشن ابھی چینج کرنا ہوگا کہ ہم لوگوں کے ہاتھوں میں ڈگریاں دیں اور ان کو مارکیٹ میں بھیجیں. ہماری کوشش وائس چانسلرز کی اور ہم سب کی ہماری ٹیمز کی یہ ہونی چاہیے کہ ہم وہ کنڈیوسیو انوائرمنٹ پیدا کریں, وہ انیبلنگ انوائرمنٹ پیدا کریں جس میں بچے اور بچیاں خود اپنے لیے روزگار کی تلاش کریں, اپنی کمپنیز بنائیں اور اس میں انٹرپرینورشپ یا خود روزگاری کے ساتھ اپنے ساتھ 4-5 اور دوست بھی. ہم نے اس ضمن میں الحمدللہ 2 بڑی چیزیں کی. کراکورم جب آپ تشریف لائیں گے اور رخسار صاحب آئے ہیں, پچھلے سال ہم نے پاکستانی انکیوبیشن سینٹر بنایا جس میں اس وقت ہم نے 15 کمپنی انکیوبیٹ کی, جس میں کوئی 150 یا 100 کے قریب بچے بچیاں اپنی بزنسز کر رہی ہے. ایک ہم نے نیشنل فری لانس سینٹر بنایا اور اس میں ہم فری لانسنگ پہ کوئی 600 بندوں کو 1 سال میں ٹریننگ دے رہے ہیں تاکہ وہ بچے اور خاص کر خواتین جو ہمارے گھروں میں بیٹھی ہے آئی ٹی, وہ گھروں میں بیٹھ کے آن لائن ای کامرس کے ذریعے کنیکٹ کرے پوری دنیا سے. تو ہمیں تعلیمی اداروں کو ایک بات سمجھنی ہوگی کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے گریجویٹس کو اس روایتی نوکریوں سے نکال کر ان کو گلوبل ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ لے آئے, اور اس کا بہت بڑا ذریعہ جو ہے وہ آپ کا ای کامرس ہے, آپ کا فری لانسنگ ہے. اور بہت سارے بچے میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی ٹریڈیشنل جابز میں نہیں جا رہے, وہ اپنے ایک فلیکسیبل موبائل جابز کی طرف جا رہے ہیں جس میں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنی ٹریننگ سکلز لے لے اور وہ دنیا سے ریئل ٹائم پہ بزنسز اٹھائے اور وہ کام کرے. میں آپ کو آخری اگزامپل کہ ہمارے گریجویٹ تھا جی بی میں, آربٹ کے نام پہ انہوں نے ایک یہی فری لانس سینٹر بنایا. ابھی انہوں نے 6 اسٹوری بلڈنگز کو ایکوائر کیا جس میں وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ سر مور دین 400 اسٹوڈنٹس جو ہے وہ ہم نے اس میں جو ہے انگیج کیے ہیں جو ہمارے لیے, اور ہر بچہ جو ہے وہ 30 سے 40 ہزار روپے پر منتھ کما رہا ہے. تو دس از دی نیو گگ اکانومی. ایک نئی جو دنیا ہے وہ ڈگری کے صرف ایک نوکری کے اصول کی بات نہیں کرتی, بلکہ یہ ایک انٹرپرینورشپ اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کی بات کرتی ہے. تھینک یو. بہت زبردست گفتگو رہی اور بالکل بلکہ اب وقت بھی ہمارا محدود ہے. بس آخر میں ہم چاہیں گے کہ پیغام کے طور پر کوئی آئیڈیا, کوئی مشورہ ناظرین کو دینا چاہیں سر عطا اللہ شاہ صاحب. دیکھیے, میں ہمیشہ اپنے بچوں سے 3 باتیں کرتا ہوں, اپنے اسٹوڈنٹ سے وہ میں آپ سب کے سامنے رکھتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ ہمارا جو پیشن ہے, ہمارا جو عزم ہے وہ بہت بلند ہو. مارٹن لوتھر نے کہا کہ اگر آپ کے پاس ایک پیشن ایسا نہیں جس کے لیے آپ مرنا چاہتے ہیں تو آپ کو جینے کا حق بھی نہیں. تو ایک بڑا ہائی پیشن ہمارے ساتھ ہو, ہمارے بچوں کے ساتھ ہو. دوسری بات یہ کہ اللہ اور اپنے اوپر ٹرسٹ کریں. یقیناً ٹرسٹ ان یور سیلف اینڈ ٹرسٹ ان اللہ سبحانہ وتعالیٰ آر دی 2 biggest weapons. اور تیسری بات کہ آپٹیمزم اور پازیٹیو, مثبت اور پر امیدیت جو ہے یہ زندگی ہے. تو گلاس کو آدھا بھرا دیکھنا زندگی ہے, آدھا خالی دیکھنا زندگی نہیں ہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے تمام وسائل کو بروکار لاتے ہوئے اپنی نئی نسل کو جدید ٹیکنالوجیز اور جدید تعلیم کے زیوروں سے ہم آہنگ کریں, بہرور کرے, تو انشاءاللہ ایک نئی قوم بنے گی. یوتھ پہ مبنی ایک ایسا معاشرہ بنے گا جو لیڈرشپ پرووائڈ کرے گا پوری دنیا کو اور پورے ملک کو. تھینک یو. پروفیسر ڈاکٹر رخسار صاحب, آخر میں کوئی آپ پیغام دینا چاہیں؟ بس یہی جو بات ابھی ڈاکٹر عطا اللہ صاحب نے بڑی زبردست بہت اچھی بات کی, اسی کو میں آگے بڑھاؤں گا. اور وہ یہ کہ میں اسٹوڈنٹس سے یہی کہوں گا کہ وہ اپنی ڈگری کو اس لیے حاصل نہ کریں کہ انہوں نے جا کے نوکری تلاش کرنی ہے, بلکہ وہ ڈگری کو اس لیے حاصل کریں کہ انہوں نے ایک علم حاصل کیا ہے اور اس کا فائدہ ملک, قوم کو, ان کی ذات کو, ان کے گھر والوں کو, اور اس سے وہ کوئی کاروبار, کوئی بزنس, کوئی ایسا ادارہ بنانے کی کوشش کرے. نہ صرف ان کو خود کو اس سے فائدہ ہو بلکہ اور ان کے جتنے بھی جن کے تعلق ان کے ساتھ جڑے ہیں, ملک, قوم ہے, سوسائٹی ہے, معاشرہ ہے, تو وہ اور آخر میں کہ ایک اچھے انسان کے طور پر جو ہے نا ان کا ایڈیشن ہو ٹو دی سوسائٹی. نہ کہ یہ کہ بس ڈگری تو ہے لیکن وہ یونیورسٹی نے اور یونیورسٹی کے اساتذہ نے جو اتنی محنت کی اس کا کوئی فائدہ بہرحال نظر آنا چاہیے, ان کے کردار میں نظر آنا چاہیے, ان کے اخلاق میں نظر آنا چاہیے اور ان کے عمل میں نظر آنا چاہیے.
بہت شکریہ سر عطاءاللہ شاہ صاحب، وائس چانسلر آپ قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی، بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ پروفیسر ڈاکٹر رخسار احمد صاحب، آپ کا بےحد شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور مفید معلومات ہمارے ناظرین تک آپ نے دی، اور ہمیں علم ہوا، روشنی ملی کہ ہمیں اب کیا کرنا ہے۔ بہت شکریہ صاحبان کا۔ یونیورسٹی ٹائم سے شاکر علی کو دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔